TNN TV की बैनुल-अक़वामी खबरों के साथ मैं हूं निम्रा कंवल। कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो का कहना है कि तमाम कैनेडियन शहरियों को गैर मुल्की हुकूमतों के गैर कानूनी इक़दामात से बचाना हमारी जिम्मेदारी है। मज़ीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। कैनेडियन वज़ीर आज़म जस्टिन ट्रूडो का कहना है कि तमाम कैनेडियन शहरियों को गैर मुल्की हुकूमतों के गैर कानूनी इक़दामात से बचाना हमारी जिम्मेदारी है। जस्टिन ट्रूडो ने सिख रहनुमा हरदीप सिंह निजर के कत्ल की तहकीकात से मुतालिक एक सवाल का जवाब देते हुए कहा कि कनाडा की सरजमीन पर एक कैनेडियन शहरी के कत्ल के वाक़े को हम सबको इंतहाई संजीदगी से लेना चाहिए और संगीन इल्ज़ामात ये हैं कि हिंदुस्तानी हुकूमत के एजेंट्स इस कत्ल के वाक़े में मुलविस थे। उन्होंने कहा कि हिंदुस्तानी हुकूमत के एजेंट्स की इस कत्ल के वाक़े में मुलविस होने के इल्ज़ामात के बारे में हम खुफिया तौर पर बात नहीं कर सकते थे। कैनेडियन वज़ीर आज़म ने कहा कि तमाम शहरियों को गैर मुल्की हुकूमतों के गैर कानूनी इक़दामात से बचाने की हमारी जिम्मेदारी है। चूँकि कनाडा में मुख्तलिफ मज़ाहिब और रंगो नस्ल से ताल्लुक़ रखने वाले लोग रहते हैं, इसलिए हमें बहुत संजीदगी से इस जिम्मेदारी को पूरा करना है। उन्होंने कहा कि इस जिम्मेदारी को पूरा करने के लिए हम कानून की हुक्मरानी और इस बात को यकीनी बनाने के बारे में वाज़ेह रहे हैं कि इस कत्ल के वाक़े की मुनासिब तहकीकात हमारे मुल्क में मौजूद निज़ाम इंसाफ के क़वानीन के मुताबिक बहुत शफ़ाफ़ अंदाज में मुकम्मल की गई हैं। जस्टिन ट्रूडो ने कहा कि कत्ल के इस वाक़े की मज़ीद तहकीकात करके मामले की तह तक पहुँचने और इस बात को यकीनी बनाने के लिए कि कोई भी कैनेडियन शहरी दोबारा किसी बैनुल-अक़वामी ताकत के गैर कानूनी इक़दाम का शिकार न हो, भारतीय हुकूमत के साथ बेहतर अंदाज में काम करने की कोशिश कर रहे हैं। कनाडा के इदारे शुमारियात का कहना है कि 2023 में आबादी में 3.2% इजाफा हुआ, जो 1 जनवरी 2024 तक 4,07,69,890 तक पहुंच गई, जो 1957 के बाद सबसे ज़्यादा शरह है, जब ये 3.3% बढ़ी। मज़ीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। कनाडा के इदारा शुमारियात का कहना है कि 2023 में आबादी में 3.2% इजाफा हुआ, जो 1 जनवरी 2024 तक 4,07,69,890 तक पहुंच गई, जो 1957 के बाद सबसे ज्यादा शरह है, जब ये 3.3% बढ़ी। स्टैटिस्टिक्स कनाडा ने एक रिपोर्ट में कहा कि आर्जी रिहायशों की तादाद में इजाफे के दरमियान कनाडा की आबादी 1950 की दहाई के बाद किसी भी वक्त के मुकाबले में पिछले साल ज्यादा तेजी से बढ़ी। कनाडा भर में 1 जनवरी 2023 से 1 जनवरी 2024 के दरमियान आबादी में 1,02,71,872 का इजाफा हुआ। शुमारियात कनाडा का कहना है कि इस आबादी में 97.6% इजाफा इमिग्रेशन का नतीजा था। गुज़िश्ता साल मुल्क में 4,71,771 तारिकीन वतन आबाद हुए और उनकी तादाद में इजाफा हुआ, जिनमें से ज़्यादातर गैर मुल्की कारकुन हैं। क्यूबेक की सूबाई शुमारियात की एजेंसी इंस्टीट्यूट डी लॉ स्टेटिस्टिक्स डो क्यूबेक के डेमोग्राफर फेडरिक प्योर ने कहा कि 1950 की दहाई के बाद से तरक्की की शरह 3% से ज्यादा किसी तरक्की याफ्ता मुल्क में कभी नहीं देखी गई। उन्होंने कहा कि कनाडा की हिजरत पर मबनी इजाफा 1960 की दहाई में इजराइल और 2006 और 2007 में आयरलैंड से मवाजना किया जा सकता है, जब मुल्क ने तेज रफ्तार इक्तिसादी तरक्की के दौरान इमिग्रेशन में तेजी का तजर्बा किया, लेकिन फिर भी उनमें से किसी भी मुल्क की आबादी 3% से जायद नहीं थी। उन्होंने कहा कि क्यूबेक में जहां आबादी में 2.5% इजाफा हुआ, हमारा नतीजा ये है कि मुतालिक तादाद में ये अब तक की सबसे ज्यादा तरक्की है। आबादी के तनासब के तौर पर 1957 में मजमूई तौर पर कदरे ज्यादा इजाफा हुआ था, लेकिन इसकी बुनियादी वजह हंगरी में होने वाले वाक़यात से मुंसलिक नकल मकानी की लहर के साथ मिलकर बेबी बूम थी। नवंबर 1956 में सोवियत फौजियों की तरफ से कम्युनिस्ट हुक्मरानी के खिलाफ बगावत के कुचलने के बाद हंगरी के 37,000 से ज्यादा मुहाजिरीन कनाडा फरार हो गए। टोरंटो पुलिस का कहना है कि अफसरान ने 48 चोरी शुदा गाड़ियों को एक खुफिया ऑटो चोरी की तहकीकात के हिस्से के तौर पर जब्त किया, जिसे प्रोजेक्ट पैरानॉइड का नाम दिया गया है। मज़ीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। टोरंटो पुलिस का कहना है कि अफसरान ने 48 चोरी शुदा गाड़ियों को एक खुफिया ऑटो चोरी की तहकीकात के हिस्से के तौर पर जब्त किया, जिसपे प्रोजेक्ट पैरानॉइड का नाम दिया गया है। तफ्तीशकारों ने एक न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में 6 बरामद शुदा आतिशी असलहा और कई प्रोग्राम शुदा और गैर प्रोग्राम शुदा कलीदी फोब्स के साथ कुछ गाड़ियां दिखाई। पुलिस का कहना है कि अप्रैल 2023 में एक अलग खुफिया मुंशियात और बंदूक की स्मगलिंग की तफ्तीश के दौरान इकट्ठी की गई मालूमात प्रोजेक्ट इंस्पेक्टर ने इस साल अगस्त में चोरी शुदा गाड़ियों पर तवज्जो मरकूज करते हुए दूसरी तफ्तीश शुरू की। प्रोजेक्ट पैरानॉइड उन वसाइल को जाहिर करता है जो टोरंटो पुलिस सर्विस ऑटो चोरी की वबा से निमटने के लिए इस्तेमाल कर रही है और इस काम के मुस्बत नताइज। ये स्टेक होल्डर्स के दरमियान ताउन की अहमियत को भी जाहिर करता है ताकि इस मसले को हल किया जा सके
جو ہماری تمام کمیونٹیز کی فلاح بہبود کو متاثر کر رہا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ برآمد کی گئی گاڑیوں میں سے 20 کو برلنگٹن میں ایک جہاز رانی کے مقام پر قبضے میں لے لیا گیا، جبکہ دیگر 20 کو ٹورنٹو اور مونٹریال میں سرحدی ایجنٹس کی مدد سے روکا گیا۔ 2 خفیہ تحقیقات کے درمیان پولیس کا کہنا ہے کہ انہوں نے 7 افراد کو گرفتار کیا ہے اور 150 الزامات عائد کیے ہیں۔ تحقیقات کو صوبائی گرانٹ اور کرمنل انٹیلیجنس سروس آنٹیریو کے ذریعے فنڈ کیا گیا تھا۔ ایک نیوز ریلیز میں ٹورنٹو پولیس کا کہنا ہے کہ چوری شدہ گاڑیاں گریٹر ٹورنٹو ایریا کے کئی کاروباروں میں فروخت اور بیرون ملک بھیجے جانے سے پہلے یا دوبارہ فروخت کرنے کے لیے رجسٹرڈ ہونے سے پہلے محفوظ کی جا رہی تھی۔ ٹورنٹو پولیس سپرنٹینڈنٹ نے کہا یہ گاڑیاں خریدی گئیں، دوبارہ وننگ کی گئیں اور دوبارہ رجسٹرڈ کی گئیں، جو کہ قانون نافذ کرنے والے اداروں میں پہلی بار ایسا ہوا ہے۔ کار کو دوبارہ وننگ کرنے سے ایک مشتبہ شخص کو گاڑی کا وہیکل آئیڈینٹیفیکیشن نمبر تبدیل کرنے کی اجازت دیتا ہے۔ اسے قانونی حیثیت کا غلط احساس دلانے کے لیے اسے مختلف نمبر سے تبدیل کر دیتا ہے۔ اسرائیلی وزیر اعظم نے اقوام متحدہ کی قرارداد مسترد کرتے ہوئے کہا کہ حماس کو سمجھ جانا چاہیے کہ اسرائیل پر عالمی دباؤ کام نہیں کرے گا۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ اقوام متحدہ میں جنگ بندی کی قرارداد کے باوجود بھی ہر درہم اسرائیل باز نہ آیا۔ صہیونی فوج نے بدھ کو رفح میں کم از کم 4 گھروں پر بمباری کی، جس نے وہاں موجود 10 لاکھ سے زائد فلسطینیوں کے لیے ایک نئے خدشے کو جنم دے دیا ہے۔ اسرائیلی وزیر اعظم نے اقوام متحدہ کی قرارداد مسترد کرتے ہوئے کہا کہ حماس کو سمجھ جانا چاہیے کہ اسرائیل پر عالمی دباؤ کام نہیں کرے گا۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق محکمہ صحت کے حکام نے بتایا ہے کہ فضائی حملے میں ایک ہی خاندان کے 11 افراد شہید ہوئے، جبکہ صہیونی فوج نے مغربی کنارے جینین میں چھاپے کے دوران فائرنگ کر کے 3 افراد کو شہید کر دیا۔ عرب میڈیا کے مطابق غزہ کے محکمہ صحت کے حکام نے بتایا ہے کہ بدھ کی سپہر رفح میں ایک اور اسرائیلی فضائی حملے میں ایک خاتون اور بچے سمیت 4 فلسطینی شہید اور دیگر زخمی ہوئے۔ غزہ شہر کے مغرب میں ایک مکان پر فضائی حملے میں 7 افراد شہید ہو گئے۔ ادھر اسرائیلی فوج نے رمضان کے فوری بعد رفح میں 6 ہفتوں تک حملوں کا منصوبہ بھی بنا لیا ہے۔ اسرائیلی اخبار کے مطابق ان حملوں کے بعد غزہ سے فلسطینیوں کو بے دخل کیا جائے گا۔ بے دخلی کے بعد اسرائیل مصر کو اپنے اقدام کی باضابطہ اطلاع فراہم کرے گا۔ واضح رہے کہ 7 اکتوبر سے غزہ پر اسرائیلی حملوں میں کم از کم 32,000 سے زائد فلسطینی شہید اور 74,000 سے زائد زخمی ہو چکے ہیں۔ غزہ کی وزارت صحت کے مطابق ہزاروں دیگر افراد ملبے تلے دبے ہوئے ہیں اور 23 لاکھ کی آبادی میں سے 80% سے زیادہ بے گھر ہو گئے ہیں، جن میں سے بہت سے لوگوں کو قحط کا خطرہ ہے۔ روسی وزارت خارجہ کی ترجمان کا کہنا ہے کہ یہ یقین کرنا مشکل ہے کہ داعش ماسکو پر حملہ کر سکتی ہے۔ داعش کے پاس ماسکو حملہ کرنے جیسی صلاحیت ہونا ناقابل یقین ہے۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ روس کے دارالحکومت ماسکو کے قریب کنسرٹ ہال میں مسلح ملزمان کی جانب سے کیے گئے حملے کی تحقیقات جاری ہیں۔ حملے میں 100 سے زائد افراد لقمہ اجل بن گئے تھے۔ غیر ملکی ذرائع ابلاغ کے مطابق روسی وزارت خارجہ کی ترجمان ماریا زخارووا کا اس حوالے سے کہنا ہے کہ یقین کرنا مشکل ہے کہ داعش ماسکو پر حملہ کر سکتی ہے۔ ماریا زخارووا نے کہا کہ داعش کے پاس ماسکو حملہ کرنے جیسی صلاحیت ہونا ناقابل یقین ہے۔ دوسری جانب روس نیٹو ممالک یا یورپ پر حملہ کرے گا یا نہیں، اس حوالے سے روس کے صدر ولادیمیر پوتن نے واضح کر دیا ہے۔ روس کے صدر ولادیمیر پوتن نے کہا ہے کہ امریکہ اور اس کے حواری بڑے اور مضبوط روس سے خوفزدہ ہیں۔ روسی صدر ولادیمیر پوتن نے روسی فضائیہ کے اہلکاروں سے خطاب کرتے ہوئے واضح کیا کہ روس نیٹو ممالک یا یورپ پر حملہ نہیں کرے گا۔ انہوں نے کہا کہ پولینڈ، بالٹک ریاستوں یا چیک کے خلاف روس کے جارحانہ عزائم نہیں۔ پیوتن کا کہنا تھا کہ دھوکے باز دفاع کے نام پر اپنے عوام سے اضافی رقم بٹورنا چاہتے ہیں۔ انہوں نے روس صرف روسیوں کا ہے جیسے جملے بولنے والوں کو بھی خبردار کیا۔ پیوتن کا مزید کہنا تھا کہ مسلم اور یہودی بھی دیگر مذاہب کے ماننے والوں کی طرح ہمارے بھائی ہیں۔ روس کئی قومیتوں اور مذاہب کے ماننے والوں کا ملک ہے۔ TNN ٹی وی کے نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی۔ اپنی میزبان نمرہ گول کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔